बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपकी होस्ट आसिफ़ा बतूल और आप देख रहे हैं प्रोग्राम तंज़ील। नाज़रीन, माह मुबारक रमज़ान की पुरबरकत सातें गुज़र रही हैं। शैतान जकड़ दिए गए हैं और खुदा तक जाने वाले तमाम रास्तों से हर तरह की रुकावट हटा दी गई है। नाज़रीन, इसी दुआ के साथ कि परवरदिगार आलम हमें तौफ़ीक दे कि हम इन पुरबरकत सातों से तमाम रहमतें और बरकतें समेट सकें, अपने प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करते हैं। लेकिन उससे पहले बढ़ते हैं अपने मेहमानों के तारुफ़ की तरफ। हमारे साथ हैं मोहतरमा रुबाब अलवी साहबा। ये इस्लामी स्कॉलर भी हैं और ये हुरा टीवी पे मुख्तलिफ़ प्रोग्राम्स की होस्ट भी हैं। आज हमने इनसे गुजारिश की थी कि हमारे लिए वक्त निकालें। अस्सलाम वालेकुम मोहतरमा। वालेकुम अस्सलाम। आपका बहुत शुक्रिया कि आपने अब इस प्रोग्राम में मुझे बुलाया और दावत दी। जी नाज़रीन, हम बढ़ते हैं अपने दूसरे मेहमान के तारुफ़ की तरफ। हमारे दूसरी मेहमान हैं, हमारे साथ एक नात ख़्वान हैं, मोहतरमा राबिया साबिर साहिबा। मोहतरमा, आपका भी बहुत शुक्रिया कि आपने वक्त निकाला। जी, बहुत शुक्रिया। अपने प्रोग्राम के बाकायदा आगाज़ के लिए बढ़ते हैं तिलावत कुरान पाक की तरफ। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। थुम्मा इन्नी दअउतुहुम जिहारा थुम्मा इन्नी अअलनतु लहुम व अस्ररतु लहुम इसरारा थुम्मा इन्नी أعلنت لهم وأسررت لهم إسرارا فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا ما لكم لا ترجون لله وقارا وقد خلقكم أطوارا ألم تروا كيف خلق الله 7 سماوات طباقا وجعل القمر فيهن نورا وجعل الشمس سراجا والله أنبتكم من الأرض نباتا ثم يعيدكم فيها ويخرجكم إخراجا। जज़ाकल्लाह, माशाअल्लाह। बेशक माह मुबारक रमज़ान कुरान की बहार का महीना है और इसमें पढ़ी जाने वाली एक आया या सुनी जाने वाली एक आया मुबारक का सवाब कई गुना ज़्यादा है। नाज़रीन, कुरान करीम क़ल्ब नूरानी मुक़द्दस पैगम्बर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल हुआ, तो ये कैसे मुमकिन है कि हम उनकी बारगाह में नजराना अक़ीदत ना पेश करें। इसके लिए हम बढ़ते हैं अपनी नात ख़ान की जानिब और उनसे गुजारिश करते हैं कि वो पैगम्बर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में नजराना अक़ीदत पेश करें। जी मोहतरमा। मेरे मौला करम हो करम, मेरे मौला करम हो करम, मेरे मौला करम हो करम करम, मेरे मौला करम हो करम। तुझसे फरियाद करते हैं हम, मेरे मौला करम हो करम, मेरे मौला करम हो करम, मेरे मौला करम हो करम। ये ज़मीं और ये आसमान
आँखें पल में ही हो जाए नम। मेरे मौला करम हो करम करम, मेरे मौला करम हो करम, मेरे मौला मौला मौला, मेरे मौला मौला मौला, मेरे मौला करम हो करम, मेरे मौला करम हो करम। माशाल्लाह, जज़ाकल्लाह, बहुत खूबसूरत आवाज़, बहुत खूबसूरत अंदाज़। जज़ाकल्लाह। कब से आपने पढ़ना शुरू की नात? जी, मैं ये स्कूल लाइफ से ही मुझ में ये बहुत शौक़ और ज़ौक़ था, तो फिर ये 3-4 स्टैंडर्ड से ही मैंने पढ़ना शुरू किया और माशाल्लाह से पढ़ते पढ़ते आज इस काबिल अल्लाह पाक ने बनाया कि आपके सामने आए, अपनी आवाम को सुनाऊं। बहुत माशाल्लाह, बहुत खूब। अल्लाह ताला आपकी आवाज़ में और बरकत डाले और जज़ाकल्लाह। आप खूबसूरत नाते हमें सुनाती रहें। इंशाअल्लाह। जी मोहतरमा, आप बताइए, जैसे कि मैंने अपने तारुफ में बताया कि आप हुरा टीवी की होस्ट भी हैं, तो किस तरह के प्रोग्राम करती हैं? जी, सबसे पहले मैं बताती चलूँ, क्योंकि ये किड्स चैनल है और बच्चों के हवाले से है, और फिर जो फीडबैक हमें मिल रहा है कि अल्हम्दुलिल्लाह जो है हमारे बड़े नाज़रीन बड़े और बुज़ुर्ग भी शौक़ से देखते हैं। तो सबसे पहले जो है कुरान, जो हम मुसलमानों की जो अहम किताब है और क़याम जो खुदावंद मुताल है, और इस महीने में जो नाजिल हुआ है, तो हमारा बस यही थी, कोशिश थी, कहा छोटी सी काविश है हमारी कि हम बच्चों को और बड़ों को उस तरीके से कुरान समझा सकें, पढ़ा सकें, जिस तरीके से खुदावंद मुताल ने इसको पहचानने का और इस पे अमल करने का हमें हुक्म दिया है। और क्योंकि ये बेसिक हमारी किताब है हम मुसलमानों की अल्हम्दुलिल्लाह, तो कुरान तो हर घर में पढ़ा जाता है, लेकिन हम चाहते थे कि बच्चे कुछ इस तरीके से कुरान पढ़ें कि कुरान उनको अमली तौर पे ज़िंदगियों में भी नज़र आए। जैसे कि हम और कुरान इसकी तो बहुत ज़रूरत है। हाँ, असल बिल्कुल, कुरान का मकसद ही यही है। मकसद ही है। हम मुसलमानों के घरों में हम जैसे और नॉर्मली मैंने देखा है कुरान बस रटा जा रहा है, एक लहर में बैठ के बच्चे झूम झूम के पढ़े, बस लेकिन उनसे यही पूछा जाए, ये हमारा अलमी है, उनसे जब पूछा जाए कि बेटा क्या पढ़ रहे हो, या फिर उनकी लाइफस्टाइल को देखते हैं हम जब, तो उसमें हमें कुरान कहीं भी नज़र नहीं आता, कहीं पे हमें अच्छा मुसलमान। मोहतरमा, इसमें एक जो बुनियादी जो मुश्किल है, ये मुझे लगता है वो ये है कि ये ज़ुबान हमारी ज़ुबान नहीं है, शायद इसलिए भी हमारे लिए मसला बनता है। यही हमारा असल मकसद भी यही है कि क्योंकि कुरान फहमी हमारा ज़रूरी है, मफ़ाहिम कुरान जैसे कि हमारे इस सेगमेंट का नाम है, और कुरान अच्छा। सीखें। तो इस हवाले से हम चाहते हैं कि जो हमारे, क्योंकि हम अरब ज़ुबानी है, अरब ज़ुबान को भी इस लैंग्वेज को समझने में एक आम इंसान का तो ये पैगाम है नहीं। मुझे ये भी पता है कि आप फ़ारसी बहुत अच्छा जानती हैं, तो इसी पे एक कहावत है, ज़ुबान यार मन तुर्की, वो पूरी बता दें हमें आज। बता देती हूँ इंशाल्लाह, पहले मैं इस बात को मुकम्मल कर लूँ कि फिर ऐसा ना कि मैं भूल जाऊँ, जी बीच में ही रह जाए। बिस्मिल्लाह कीजिए। कि हम लोग चाहते थे कि कुछ ऐसा लाया जाए, कुछ ऐसा नया बच्चों को सिखाया जाए जिससे बड़े भी मुस्तफ़ीद हो सकें, और जो बच्चों का हमारा रुझान है वो कुरान की तरफ हो, और कुरान को उस तरीके से पढ़ा जाए जिस तरीके से उसका हक बनता है, उसका हक अदा किया जाए। क्योंकि कहते हैं ना, कुरान हमारी ज़िंदगियों में तो ज़रूर नज़र आना चाहिए, घरों में बस बरकत के तौर पे तो रखा गया है, जिस तरीके से इसका तक़द्दुस पामाल किया जाता है, सिर्फ ऊपर रख दिया जाता है कि ये मुक़द्दस किताब है, बस ऊपर, इसका ये कोई इसका और हाथ भी नहीं लगाना, फिर उसको वहीं पड़ा रहे, डस्ट जमती रहे, कुछ भी नहीं है। बस जब बच्चियों की शादी हो तो रुखसत करते वक्त उसको पकड़ लेना है। रमज़ान आ गया है अब जैसे, तो रमज़ान में खोल के पढ़ लेना, जी सवाब मिल रहा है, बस सवाब की कम है, जन्नत कमानी है हमने, बिल्कुल बेशक। तो इस तरह से नहीं, हम चाहते थे जो मैसेज है कोई आम इंसान का मैसेज नहीं है, हम चाहते हैं वो मैसेज हमारी ज़िंदगियों में अमली तौर पर हमारी नस्लों में जो है वो कन्वर्ट हो। बेहतरीन काविश है। तो उससे पहले, सबसे पहले जो पहला इसका बुनियादी हक था ज़ुबान को समझना। अब क्योंकि हम अरब ज़ुबान भी नहीं है, अरबी ज़ुबान में ये नाजिल भी नहीं हुआ, इसी तरीके से चाहते थे कि पहले ग्रामर से बच्चों को ग्रामर समझाएं। तो हम चाहते थे, क्योंकि हम जो है कुरान हमारे लाइफ में तो सिर्फ सवाब की तौर पे आ गया है, और बेसिक इसका जो मकसद है, इसके मफाहिम में जो हैं, और इसका जो मैसेज है वो हम जो है वो कन्वर्ट करें अपने बच्चों को, अपनी आइंदा आने वाली नस्लों में। तो हमने ये किया है कि कुरान के हवाले से जो अहम पॉइंट्स हैं, अहम जो अल्फाजात हैं, उनके मायने समझाना शुरू किया है हमने। और हम चाहते हैं कि उनके मायने, जो असल मायने हैं, जो लुगत अरबी में मिलते हैं, वो जो है उनको समझाया जाए, बच्चों को कन्वर्ट किया जाए बच्चों के तरीके से, ताकि बच्चे और बूढ़ों और मेरा ख्याल है ये तो इक्वली दोनों के लिए फ़ायदेमंद है। बड़ों को भी कहाँ मालूम है वो मतालिब, और ये एक आलमिया है हमारा कि नस्ल दर नस्ल चलता आ रहा है। हम मुसलमानों के पास, मैं तो कहती हूँ हम बदनसीब हैं
کہ ہمارے پاس اتنی ایک اہم کتاب خزانہ ہے علم کا، ہمارے پاس خداوند متعال اتنا رحمان اور رحیم ہے کہ اس نے اتنا ہمیں ایک نعمت سے نوازا ہے. ایک بہت بڑی نعمت ہے کہ قرآن جیسی ہدایت کی کتاب ہمارے لیے ہمارے بے لیے شک ایسا ہی ہے. اور یہ واقعاً بہت رحمانیت کی اس کی ایک نشانی ہے کہ اس نے ہمیں اس زمین پر بھیجا تو ہمیں ایسے لاوارث کیسے نہیں بھیجا. بالکل. اور اس کا مقصد تھا بھی ہمیں اچھے دیے، پیغمبر بھیجے اسی طریقے سے ہماری ہدایت کے. پھر کتاب، مکمل کتاب جو ضابطۂ زندگی میں، اس میں آپ کو بالکل سارے اصول کھول کے بیان کیے کر دیے جاتے ہیں. اور یہ ہمارا، میں کہتی ہوں کیا کمی ہماری طرف سے ہے، ہماری طرف ہماری نااہلی ہے، بدقسمتی ہے. جیسے کہتے ہیں نا قرآن میں آیت ہے کہ جب ہم روز محشر جائیں گے کہیں گے کہ کاش کہ میں، یہ ایک پچھتاوا ضرور ہوگا، کاش کا لفظ ضرور ہم استعمال کریں ایسا ہی ہے کہ کاش کہ ہم اس کتاب سے مستفید ہو سکتے. بے شک ایسا ہم ہی اس ہے. کتاب اور کہیں گے کہ یا لیتنی کنت ترابا، یہ لفظ، یہ ورڈ. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. جی محترمہ، ہم اپنے پروگرام کو جاری رکھیں گے. ناظرین، یہاں وقت ہوا ہے ایک چھوٹے سے بریک کا، کہیں مت جائیے گا. ملتے ہیں ایک بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین. جی محترمہ، آپ کا رابطہ جہاں سے ٹوٹا تھا وہیں سے شروع کیجیے پلیز. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ابھی میں نے آیت مبارکہ کی جو ہے وہ تلاوت کی تھی، یا لیتنی کنت ترابا. انسان پچھتائے گا کہ کاش میں مٹی ہوتا، میں واپس پلٹ جاؤں اور میں اچھے اعمال کر سکوں. اور میں جیسے دیکھیں ہم تو مسلمان ہیں، اس سے مستفید نہیں ہو رہے، لیکن اور جو ہے غیر مسلم بھی اس سے مستفید ہو رہے ہیں. اس کے میسیجز کو لے کے دنیا میں کہاں سے کہاں پہنچ گئے ہیں. تو یہ ایک فکر جو ہے لمحہ المیہ فکریہ ہے، اور ہماری لمحہ فکریہ ہے کہ ہم مسلمانوں کے علاوہ غیر جو ہے استعمال کر رہے ہیں ہماری چیز کو، جو ہم مسلمانوں وہ سمجھتے بھی ہیں. انہوں نے بہت ریسرچ کی ہے، وہاں پی ایچ ڈیز ہوتی ہیں قرآن کریم پر، اور سمجھنا چاہ رہے ہیں کہ مسلمانوں کے پاس یہ کیا خزانہ ہے. میں اسی پروگرام کے حوالے سے ایک میسج کنورٹ کرنا چاہتی ہوں. میں چاہتی ہوں کہ ہمارے جو سن رہے ہیں پروگرام، جو ہمارا جن کا جو ہمارے لوگ وابستہ ہے علمی اداروں سے، کہ ہمارے قرآن جو ہے ہمارے یونیورسٹیوں میں، کالجز میں پڑھایا جائے. صرف رٹا نہ لگوا جائے، اس کو بالکل جس طرح نصاب کا حصہ بنایا جائے. ہاں جی، نصاب کا حصہ بنایا جائے، اور مفاہیم کے ساتھ مفاہیم کی ایک کلاس ہونی چاہیے ہمارے بچوں کے لیے. بے شک بہت خوب. اچھا محترمہ، اب چونکہ یہ پروگرام ہمارا ماہ مبارک رمضان سے متعلق بھی ہے اور قرآن سے متعلق بھی ہے، تو ہم انہی دو موضوعات کو جو ہے بار بار انہی پہ ہم مختلف پہلوؤں سے بحث کرتے ہیں. تو آپ چلتے چلتے ہمیں یہ بھی بتاتے جائیں کہ ماہ مبارک رمضان کی عظمتوں اور برکتوں کو آپ کیسے دیکھتی ہیں؟ میں تو اس کو جو کروں گی، اس کی عظمتوں اور برکتوں کا سب سے بڑا جو ہمارے پاس سورہ بقرہ کی آیت میں خود خداوند متعال فرما رہا ہے، آیت نمبر 183 میں اور 84 میں خداوند متعال فرما رہا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن. یہ قرآن کی بہار کا مہینہ ہے، اس سے بڑا تو جملہ کوئی ہو ہی نہیں سکتا قرآن کی عظمت میں. جو خود خداوند متعال فرما رہا ہے، یہ وہ مہینہ ہے کہ جس میں قرآن کا نزول ہوا، اور یہ بہت بڑا ہے. اور اس سے پہلے جو رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کہا کہ رمضان کی آمادگی سے پہلے شعبان رمضان کی آمادگی کے لیے ہے، یعنی آمادہ ہو جاؤ، خود کو آمادہ کر لو رمضان کے لیے، استقبال رمضان کے لیے. یعنی اتنی عظمت ہے. اپنے اصحاب کو بھی یہی درخواست کیا فرمایا کرتے تھے، اپنے رشتہ دار، اپنے اہل و عیال، سب کو یہی جو ہے نصیحت کیا کرتے تھے کہ رمضان میں الرٹ ہو جاؤ، تیار ہو جاؤ، چارج کر لو اپنے آپ کو، اپنے ایمان کو رمضان کے لیے. آپ کی طرف آ رہا ہے. ماشاءاللہ محترمہ. جی ناظرین، بہت خوبصورت پیغام محترمہ نے دیا ہے کہ ماہ مبارک رمضان کا جو شناخت اور جو ذریعہ شناخت ہے وہ قرآن کریم ہے. جیسے محترمہ نے ایک بہت خوبصورت آیت کی تلاوت فرمائی کہ شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن. پروردگار عالم نے جو اس کا تعارف کروایا ہے خود قرآن کریم میں، وہ ذریعہ ہے نزول قرآن کریم. تو ناظرین، بڑھتے ہیں اپنی نعت خوان محترمہ رابعہ صابر صاحبہ کی طرف، اور ان سے گزارش کریں گے کہ ہمیں ایک اور نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سنائیں. جی محترمہ، کیا سنائیں گی ہمیں؟ جی بہت شکریہ. میں سنانا چاہوں گی بخشش کا میری دوستو سامان ہو گیا جب سے در نبی کا میں مہمان ہوں. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. بسم اللہ کیجیے. صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیکہ یا حبیب اللہ. بخشش کا میرے دوستو سامان
مہمان ہو گیا، جب سے در نبی کا میں مہمان ہو گیا، جب سے در نبی کا میں مہمان ہو گیا، پڑھنے لگا درود میں جب سے حضور پر، پڑھنے لگا درود میں جب سے حضور پر، ہر کام میرے واسطے آسان ہو گیا، ہر کام میرے واسطے آسان ہو گیا، جب سے در نبی کا میں مہمان ہو گیا، ایسے پڑھا قرآن کو میرے حسین نے، ایسے پڑھا قرآن کو میرے حسین نے، احسان مند آپ کا قرآن ہو گیا، احسان مند آپ کا قرآن ہو گیا، جب سے در نبی کا میں مہمان ہو گیا، دنیا میں بے مثال ہے وہ عاشق نبی، دنیا میں بے مثال ہے وہ عاشق نبی، جو حرمت رسول پر قربان ہو گیا، جو حرمت رسول پر قربان ہو گیا، جب سے در نبی کا میں مہمان ہو گیا، جب سے در نبی